मूवी शुरू होती है सन 2048 से। ये वो वक्त था जब जमीन पर रहने के लिए कुछ भी नहीं था और बाकी जितने भी रिसोर्सेस या ज़राए बचे थे उनको हासिल करने के लिए मुल्क एक दूसरे से लड़ रहे थे। इसी के दरमियान हमें रिक की फैमिली दिखाई जाती है। इनको एक आलीशान मेंशन में लाया गया था। यहाँ पर आकर पूरी फैमिली बहुत ज्यादा खुश थी। रिक की फैमिली में उसकी बीवी एमी और उसका एक बेटा होता है। यहाँ पर इनको पता चलता है कि यहाँ पर इनकी जैसी और 13 फैमिलीज हैं और इन तमाम फैमिलीज पर यहाँ पर रिसर्च होगी, एक्सपेरिमेंट्स यानी इन पर यहाँ पर तजर्बे किए जाएंगे। के लिए यहाँ पर साइंटिस्ट की एक पूरी टीम मौजूद होती है। अब अगली सुबह हमें इस प्रोजेक्ट के प्रोफेसर हेड दिखाए जाते हैं जो उन्हें बताते हैं कि आने वाले 10 सालों में जमीन पर सब कुछ खत्म हो जाएगा और कुछ भी नहीं बचेगा, सब कुछ तबाह हो जाएगा और जब इंसान यहाँ पर नहीं रह सकेंगे। उस वक्त हमारे पास एक रास्ता है जो कि है टाइटन, जो कि जमीन पर रहने के बाद दूसरा ऐसा बहुत बड़ा जरिया है जिंदा रहने का, जो कि एक बहुत बड़ा चांद है। लेकिन अभी इंसानों के लिए वहाँ पर रहना मुमकिन नहीं और वहाँ पर मीथेन गैस की बारिश होती है और हवा में नाइट्रोजन मौजूद है और उस जगह पर सर्दी भी बहुत ज्यादा है। फिर वो आदमी कहता है कि अगर हम इंसान अभी वहाँ रहना चाहें तो नहीं रह सकते, इसलिए हमें इंसानों के जिस्मों में कुछ तब्दीलियां करनी होंगी। इसलिए हमारे पास यहाँ पर फैमिलीज हैं और उन फैमिलीज को हम लोगों ने 13,000 फैमिलीज में से चुना है। यहीं पर रिक भी होता है जिसको हम लोगों ने कहानी के शुरू में देखा था, जिसकी फैमिली को मेंशन में लाया गया था। तभी रिक कहता है कि हम सब यहाँ पर खुद अपनी मर्जी से शामिल होने आए हैं। इसके बाद डॉक्टर उसको अपने साथ ले जाते हैं और उसको बहुत सारे इंजेक्शन लगाए जाते हैं और उसे बताया जाता है कि हफ्ते में तुम्हें ऐसे बहुत सारे इंजेक्शन दिए जाएंगे जिससे उसके जिस्म में बदलाव होंगे और उस सब के बाद फिर इसका जिस्म ऑक्सीजन से ज्यादा नाइट्रोजन भी हासिल करना शुरू हो जाएगा। जब रिक के घर में पार्टी होती है तो उसकी बीवी जिसका नाम एबी था वो बहुत ज्यादा शराब पी लेती है जिससे उसकी तबीयत खराब हो जाती है। रिक जब अपनी बीवी को यहाँ से लेकर जा रहा था तो रिक की बीवी एबी देखती है कि उसको तो बहुत ज्यादा तेज बुखार है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर जितनी भी फैमिलीज होती हैं उनको एक्सपेरिमेंट के लिए एक पानी के पूल के पास लाया जाता है और ये देखा जाता है कि कौन पानी में ज्यादा देर तक बगैर सांस लिए रह सकता है। पर एक एक करके सब बाहर आ जाते हैं, लेकिन रिक और उसकी साथ जो एक लड़की होती है वो 40 मिनट तक पानी में बैठे रहते हैं। लेकिन 40 मिनट के बाद भी उस लड़की का दम घुटने लगा होता है और वो पानी से बाहर आ जाती है। पर रिक पानी के अंदर ही था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसकी हार्ट बीट भी कम होती जाती है। वो लोग बाहर से उसकी हार्ट बीट को देख रहे होते हैं। इससे पहले कुछ होता, रिक खुद ही पानी से बाहर आ जाता है और जैसे ही वो रिक पानी से बाहर आता है तो लोग उसके लिए बहुत सारी तालियां बजाते हैं कि वो पानी में 42 मिनट 7 सेकंड तक रहा था। कुछ दिन के बाद हम देखते हैं कि रिक को एक सर्जरी के लिए लाया जाता है। जिस दिन उसकी सर्जरी की जाती है उसी दिन उसकी बीवी देखती है कि वो अपने बेड पर नहीं होता। उसकी बीवी एबी जब ये देखती है तो वो अपने किचन में बैठकर अपने जिस्म पर बर्फ लगा रहा होता है और वो ये कभी कहता है कि मुझे बहुत ज्यादा गर्मी लग रही है। अभी उसकी बीवी उसको और ज्यादा बर्फ ला कर देती है। वो अपनी बीवी को बताता है कि मुझे ठंड का बिल्कुल भी एहसास नहीं हो रहा। इसका मतलब ये था कि टाइटन पर भेजने के लिए जिन लोगों को तैयार किया जा रहा था उस पर भी एमी का यही असर होता है, क्योंकि टाइटन पर बहुत ज्यादा ठंड होती है और उन्हें उस जैसी जिस्म की तलाश होती है जो कि ठंड को बिल्कुल बर्दाश्त न कर सके। मगर अभी भी रिक और उसके बाकी साथियों को मीथेन गैस का सामना होता है। इन सबको एक साथ मीथेन गैस के पानी में तैरने को कहा जाता है। साथ ही इनको एक बहुत ही खास किस्म के मास्क भी पहनाए जाते हैं जिससे नाइट्रोजन बढ़ता है। ये लोग उस मास्क को पहनकर बहुत ही ज्यादा भागते हैं। दरअसल इनको टाइटन के लिए तैयार किया जा रहा था। इसी तरह बहुत सारे दिन गुजर जाते हैं। एक दिन जब रिक बाथरूम में था तो वो देखता है कि उसको हेयर फॉल हो रहा है, यानी कि उसके बाल बहुत ही ज्यादा उतर रहे थे। यहाँ पर रिक के साथ एक और लड़का भी होता है जिसको भी इन सब चीजों के असरात हो रहे होते हैं। तभी उनको ये बात समझ आ जाती है कि जो कुछ भी उनके साथ हो रहा था वो दवाइयों और उन तजर्बों के असरात होते हैं। तभी यहाँ पर एक लड़की की मौत हो जाती है और उसे ऐसा मरते देखकर सब बहुत ज्यादा खौफजदा हो जाते हैं। अब वो सभी सब कुछ देखकर बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं क्योंकि उन्हें भी वैसी ही दवाइयाँ दी जा रही थी। मीन्स अब इन सब की जान को भी खतरा होता है। रात को सब जब रिक के घर पर जमा होते हैं इस सब के बारे में बात कर रहे होते हैं। तभी यहाँ पर उसका एक दोस्त बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाता है और वो गुस्से में बेकाबू होकर अपनी वाइफ को भी बहुत ज्यादा मारता है। दरअसल जब से उसको एक्सपेरिमेंट किए जा रहे थे तभी से उसके साथ ऐसा होने शुरू हो जाता है। ये सब कुछ देखकर वो सब के सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। अगले दिन डॉक्टर उनके घर पर आती है और वो उन्हें बताती है कि जिस लड़की की मौत उनके सामने हुई दरअसल उसको पहले से ही एक बीमारी थी। वो ये भी बताती है कि उसकी मौत इन दवाइयों या फिर उन तजर्बों की वजह से नहीं हुई, लेकिन रिक जानता था कि कुछ न कुछ तो गड़बड़ जरूर है। उसी रात उसको बहुत ज्यादा ब्लड वॉमिटिंग
ہوتی ہے اور اس کا بہت خون ضائع ہوتا ہے۔ اس کی بیوی اس کو خون صاف کرتے ہوئے اس کا بلڈ کا ایک سیمپل لے لیتی ہے۔ اصل میں اس کی بیوی بھی ایک سائنٹسٹ ہوتی ہے۔ اسی رات ہم رک کو پانی میں دیکھتے ہیں جو کہ سوئمنگ پول کے اندر بیٹھا ہوتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سکن بھی اترنا شروع ہو گئی ہے اور وہ یہ سب کچھ دیکھ کر بہت زیادہ ڈر جاتا ہے۔ دوسری طرف ہم اس کی بیوی کو دیکھتے ہیں جو کہ اس کا بلڈ سیمپل لے کر اس کو ٹیسٹ کر رہی ہوتی ہے۔ وہ دیکھتی ہے کہ اس کے خون میں بہت سارے ایسی کیمیکل بنائے گئے ہیں جن کے بارے میں ان کو نہیں بتایا گیا تھا۔ ایبی اب اس سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ڈاکٹر سے پوچھتی ہے کہ یہ تم نے ایبی کے ساتھ کیا کیا ہے، لیکن پھر بھی ڈاکٹر اس کو کوئی بھی جواب نہیں دیتا۔ دوسری طرف ہم رک کو دیکھتے ہیں جس کی آنکھوں کا آپریشن کیا جا رہا تھا تاکہ وہ اندھیرے میں بھی دیکھ سکے۔ جب رک یہاں سے گھر آتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کی آنکھوں سے بہت زیادہ خون آنے لگتا ہے۔ تبھی وہ اس کو دوبارہ سے ہاسپٹل لے آتے ہیں۔ تبھی رک کی بیوی اس پروفیسر سے ایک بار پھر پوچھتی ہے کہ بتاؤ تم نے میرے ہسبینڈ کے ساتھ کیا ہے، تو پھر بھی اس کو کچھ نہیں بتاتا اور وہ یہ کہہ کر یہاں سے چلا جاتا ہے۔ ابھی اس کی بیوی جب گھر آ کر دیکھتی ہے جس آدمی کو پہلے بھی غصہ آیا تھا اب اس کو اور زیادہ غصے میں آ گیا تھا اور اس نے اپنی بیوی کو بھی جان سے مار دیا تھا۔ اب یہاں پر ملٹری کے لوگ اس کو یہاں سے لینے آئے ہوتے ہیں۔ ایبی کو اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ ملٹری والے اور وہ پروفیسر مل کر کوئی پلان بنا رہے ہیں اور انہیں اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا۔ تبھی وہ اپنے ہسبینڈ رک کا کارڈ لے کر اس طرف جاتی ہے جہاں پر ان پر ایکسپیریمنٹ کیے جا رہے تھے اور تبھی وہاں پر ان سب کی فائلز بھی موجود ہوتی ہیں۔ ایبی یہاں پر اتنے سارے ایکسپیریمنٹس کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہو جاتی ہے۔ تبھی وہاں پر اس کو اس لڑکی کی فائل ملتی ہے جس کی موت ہو جاتی ہے۔ ایبی کو وہاں پر یہ بات نہیں پتا چلتی ہے کہ اس آدمی کی جو موت ہوئی تھی وہ اس کی وجہ سے نہیں بلکہ ان ایکسپیریمنٹس کی وجہ سے ہوئی تھی۔ دوسری طرف ہم ناسا والوں کی طرف دیکھتے ہیں جو کہ ان کے ساتھ میٹنگ کر رہے تھے۔ وہ انہیں بتاتے ہیں کہ تم لوگوں نے لوگوں پر غلط تجربے کیے ہیں جس کی وجہ سے تمہیں بھاری نقصان بھی ہوگا اور شاید تمہیں جیل بھی ہو جائے، کیونکہ ناسا والے ان کے خلاف کورٹ میں اب کیس درج کروا چکے ہوتے ہیں۔ اگلے دن پروفیسر اب ہیڈرک کے گھر آتے ہیں۔ وہ اسے بتاتا ہے کہ ہم نے سارے ایکسپیریمنٹ اس لیے کیے تھے تاکہ ہم لوگوں کو ٹائٹن پر بھیج سکیں، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں خود بھی نہیں جانتا کہ اس کا انجام اب کیا ہوگا، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان میں سے سب لوگوں کا ڈی این اے بہت زیادہ ان سے مختلف ہے۔ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا کہ رک پر اور باقی لوگوں کو اور ان دواؤں کا کیا اثر ہوگا۔ تبھی یہ سب باتیں سن کر رک اور اس کی بیوی ایبی بہت زیادہ گھبرا جاتے ہیں اور وہ اس بات سے ڈر جاتے ہیں، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جن لوگوں پر ایکسپیریمنٹ کیے جا رہے ہیں اور شاید ایکسپیریمنٹس کمپلیٹ ہونے کے بعد ان کا جسم ایک ٹائٹن کریچر میں بدل جائے گا اور تبھی انہیں ہومو ٹائٹنس کا نام دیا جائے گا۔ اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں یہ نہیں جانتا کہ لوگ کیسے دکھیں گے ہومو ٹائٹنس بننے کے بعد، کیونکہ سب کا ڈی این اے بہت زیادہ مختلف ہوتا ہے۔ وہ لوگ ہومو کریچرز کے بارے میں سن کر اور زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن اب ہیڈرک کو دیکھتے ہیں جس کی آنکھوں کا ایک اور آپریشن کیا جا رہا تھا۔ اب رک دیکھتا ہے کہ وہ اندھیرے میں بھی دیکھ سکتا ہے اور وہ پانی میں بیٹھ کر چیزوں کو محسوس کر سکتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ رک کے علاوہ جتنے لوگوں پر بھی ایکسپیریمنٹ کیے گئے تھے وہ سب کے سب مارے جاتے ہیں۔ اب یہاں پر رک اور صرف اس کی دوست بچتے ہیں۔ اب جب رک کی بیوی اور اس کا بیٹا اس سے ملنے آتے ہیں تو رک کی بیوی ایبی دیکھ کر یہ حیران ہو جاتی ہے کہ رک اب مکمل طور پر بدل چکا ہے۔ اس کے سر پر ایک بھی بال نہیں ہے اور نہ ہی اس کے کان ہیں۔ رک جب ایبی اور اپنے بیٹے کو دیکھتا ہے تو وہ انہیں پہچان لیتا ہے، مگر اب وہ ان سے بات نہیں کر سکتا تھا کیونکہ جب رک کے جسم میں تبدیلیاں کی گئی تھی تو ان ایکسپیریمنٹس کی وجہ سے رک کو اب بہت رو فریکوینسی میں بات کرنا پڑتا ہے جو کہ ایک عام انسان نہیں سن سکتا۔ اس کے بعد رک اور اس کی فیملی کو اس کے گھر بھیج دیا جاتا ہے۔ رات کو رک کی دوست اس کے گھر آتی ہے جس کے ہاتھ پر خون لگا ہوا تھا اور اس نے بھی غصے میں آ کر اپنے ہسبینڈ کو مار دیا تھا۔ جب ملٹری کو یہ بات پتہ چلتی ہے تو وہ رک اور اس کی دوست کو یہاں سے لینے آ جاتے ہیں کیونکہ اب وہ دونوں ان سب لوگوں کے لیے خطرہ ہوتے ہیں۔ ملٹری والے یہاں آ کر رک کی فرینڈ کو مار دیتے ہیں اور یہ سب کچھ دیکھ کر رک کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے اور وہ ان لوگوں کو بھی مار دیتا ہے۔ رک وہاں سے چلا جاتا ہے اور اس کے پیچھے پیچھے اس کی وائف بھی یہاں پر پہنچ جاتی ہے۔ اب رک اپنی وائف کو کہتا ہے کہ میں تم سے ابھی بھی بہت زیادہ پیار کرتا ہوں۔ جب رک اس کے ہاتھ کو ٹچ کرتا ہے تو وہ اس کے دماغ کو پڑھنے لگا ہوتا ہے۔ تبھی ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ رک کے پاس اب ایک نئی پاور تھی جو کہ لوگوں کو دماغ کو پڑھ سکتی تھی۔ اب رک نے ایبی کے کہنے پر ان کو خود کے حوالے کر دیا تھا۔ وہ لوگ دوبارہ سے رک کو پکڑ کر لیب میں لے آتے ہیں۔ اب یہاں پر پروفیسر ایبی سے کہتے ہیں کہ تمہیں اپنے ہسبینڈ کو ایک انجیکشن لگانا ہوگا جس کے لگاتے ہی وہ اپنی پرانی زندگی کے بارے میں سب کچھ بھول جائے گا اور یہی رک کے لیے اچھا ہے کیونکہ اب وہ سب لوگ مل کر رک کو ٹائٹن پر بھیجنے والے ہوتے ہیں۔ جب رک کی وائف اس کو انجیکشن لگانے لگی ہوتی ہے تو رک اس کو کہتا ہے کہ ایسا مت کرو، میں اپنی پرانی یادوں کو بھلانا نہیں چاہتا۔ تبھی وہ رک کو انجیکشن لگا کر اپنی دوست کے ساتھ اپنے گھر واپس آ جاتی ہے۔ تبھی ان کے جانے کے بعد رک ان سب سولجر پر حملہ کر دیتا ہے اور انہیں جان سے مار دیتا ہے۔ تبھی رک انجیکشن کو دیکھتا ہے تو وہ ایبی کو کہتا ہے کہ تم نے اس کو انجیکشن نہیں لگایا۔ رک کو دیکھتے ہیں جو کہ اپنے گھر پر آ چکا ہوتا ہے اور جب وہ اپنے گھر آتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کی وائف اور اس کے بیٹے اس کے سامنے کھڑے ہیں تو وہ انہیں گلے لگا لیتا ہے۔ تبھی یہاں پر اچانک ملٹری کے لوگ اور وہ پروفیسر بھی یہاں پر آ جاتا ہے اور وہ اسے کہتا ہے کہ تمہیں یہ بات سمجھ میں کیوں نہیں آ رہی کہ
हम अब रिक को टाइटन पर भेजने वाले हैं और अगर ऐसे जिंदा रहना है तो इसे वहाँ जाना ही होगा, क्योंकि अब ये जमीन पर भी नहीं रह सकता और अब ये कभी भी अपनी जिंदगी में वापस नहीं आ सकता। तभी ये सारी बातें रिक की वाइफ को समझ में आ जाती हैं और वो उससे कहती हैं कि शायद अब तुम्हारे जाने का वक्त आ चुका है और अब यहाँ से तुम्हें उनके साथ वापस जाना होगा। तभी रिक को हम देखते हैं जो कि टाइटन पर पहुंच चुका होता है और उसके काफी टाइम के बाद उस लैब को उसकी वाइफ और उसकी दोस्त संभाल रहे होते हैं, जहाँ पर वो बहुत सारे नए नए तजर्बे करते हैं और लोगों को टाइटन पर भेजने की तैयारी करते हैं। तभी हम टाइटन को देखते हैं जहाँ पर रिक अकेला खड़ा होता है और वो वहाँ पर एक झील के ऊपर उड़ने लगा होता है और उसे वहाँ पर रहकर बहुत खुशी महसूस होती है। और इसी के साथ ये मूवी भी यहाँ पर एंड हो जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।